बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचा से निकले, बल्कि वो अब शेर ऐसे हो जाएगा कि बड़े बेआबरू होकर ऐवान सदर से निकले। आरिफ अलवी ने सामान मुंतकिल कर लिया, कल ऐवान सदर खाली कर देंगे। अलविदाई गार्ड ऑफ ऑनर उनको दिया जा रहा है। चले, रियासती सरबराह हैं, वैसे तो उनकी ना इस्टेब्लिशमेंट से बनी, ना उनकी पीडीएम की हुकूमत से बनी, और वो एक पार्टी के वर्कर की हैसियत से अपनी जो है वो ज़िम्मेदारियां अंजाम देते रहे, बल्कि हर काम में पंगेबाजी उनका जो है वो वतीरा रहा इदारों के साथ। हालांकि जो सदर ममलकत होता है, अफवाज पाकिस्तान का सुप्रीम कमांडर होता है, वफाक की इलामत होता है, मामलात को संभालने में, बिगड़ी हुई बातों को बनाने में और तनाज़ात के हल में अपना रोल प्ले करता है। ये वाहिद सदर था जिसने इस्टेब्लिशमेंट को भी रगेदा, उन पर तनकीद करता रहा। अपनी अफवाज पाकिस्तान जिसका यह सुप्रीम कमांडर था, उसके बारे में भी उल्टी सीधी बातें, इंटरव्यूज़, सारी बातें उनके तक पहुंच गईं, और इनका दौरे सदारत जो था वो तनाज़ात से भरपूर रहा। कहीं हमें चपेड़ों की बातें सुनने को मिली, कभी इनका काफ़िला जो है वो अडयाला जेल जाते हुए रास्ते से मोड़ दिया गया और मुतअद्दिद बार मोड़ा गया, क्योंकि इनकी ख्वाहिश रही कि बतौर सदर वो अडयाला जेल जाएं और इमरान खान से मुलाकात करें। लेकिन उनकी इस ख्वाहिश को इस वजह से पूरा नहीं होने दिया गया कि वो एक पार्टी वर्कर की हैसियत से वहाँ जा रहे थे, और किसी सदर ममलकत के लिए अडयाला जेल जाना और जाकर इमरान खान से मिलना ये गवारा नहीं था, क्योंकि मैसेज बहुत अजीब व गरीब जाता, क्योंकि वो पहले ही अपनी वफादारियों के हवाले से, अपने मामलात के हवाले से बहुत सी बातें जो थे वो कर चुके थे। हजूर वाला जरदारी नए मस्कन, यानी कि जरदारी वान सदर के मस्कन के नए मेहमान होंगे, और 5 साल के लिए वो इस ओहदे पर विराजमान होंगे। सारे दोस्त यार उनको जो इत्तेहादी हैं वो बैठकर उनको बना रहे हैं, लेकिन जरदारी साहब के लिए भी आसानी नहीं है, चीज़ें उनके लिए भी आसान नहीं हैं, क्योंकि बाज़ जो हमारे दोस्ताने अहबाब हैं और अरबाब इख्तियार हैं, वो चाह रहे हैं कि जनाब ये जो अनवार काकड़ साहब निगरान वज़ीर आज़म, साबिक़ निगरान वज़ीर आज़म, इनको भी एडजस्ट किया जाए, और उनकी खिदमात तो आपके सामने ही हैं। तो उनको चेयरमैन सेनेट बनाने के लिए ज़ोर है, दबाव है जरदारी साहब के ऊपर, और जरदारी साहब की जो पार्टी है वो यूसुफ रज़ा गिलानी को चेयरमैन सेनेट बनाना चाहती है। तो बिलावल भुट्टो जरदारी भी ये कह रहे हैं कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी को ही चेयरमैन बनाएं। उन्होंने कागजात भी जमा करवा दिए, लेकिन कुछ हलके जो हैं वो अनवार काकड़ को इस पोजीशन पे देखना चाहते हैं। तो देखते हैं जरदारी साहब जो है वो कितना दबाव जो है वो बर्दाश्त करते हैं, कितना जो है वो चीज़ों को संभालने की कोशिश करते हैं, और कितना जो है वो इसके आगे बंद बांधते हैं इस बारे मामले को हल करना। और दूसरी बात जो इम्पोर्टेंट है कि ये जो शहबाज शरीफ की मुआशी टीम बनने जा रही है, इसमें जो साबिक़ निगरान वज़ीर ख़जाना है डॉक्टर शमशाद अख्तर, उनका बड़ा रोल होगा, वो भी उस टीम का हिस्सा होंगे। मुआवने ख़ुसूसी बनाई जाती हैं या मुशीर ख़जाना बनाई जाती हैं। वो औरंगज़ेब जो एक निजी बैंक हबीब बैंक के चीफ़ एग्जीक्यूटिव और प्रेसिडेंट हैं, और वो जो साबिक़ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं खलीलुर रहमान रमदे, उनके करीबी अजीज़ हैं, उनके हवाले से भी कहा जा रहा है कि वो उस मुआशी टीम का
حصہ ہوں گے، لیکن شمشاد اختر کو شامل کرنے کا مقصد آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہم نے نئے مذاکرات کرنے ہیں، آئی ایم ایف کہتا ہے جی ہم اسحاق ڈار کے مقابلے میں زیادہ کمفرٹیبل ہیں۔ اسحاق ڈار سے آئی ایم ایف بھی خوش نہیں ہے، ہمارے مقتدر حلقے بھی خوش نہیں ہیں، اور مالیاتی ادارے بھی خوش نہیں ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ یہ روڈ بہت زیادہ ہیں۔ یہ جب مذاکرات کرتے ہیں تو جو ان کا مزاج ہے، جو ان کا طریقہ کار ہے، پھر چیزوں کو صحیح طریقے سے بتاتے نہیں ہیں، پریزنٹ ٹھیک نہیں کرتے۔ تو پھر فیصلہ کیا گیا کہ یہ ایک معاشی ٹیم نوجوانوں پہ اور تجربہ کار افراد پہ بنے گی، اور اس میں اسحاق ڈار جو ہے وہ شامل نہیں ہوں گے۔ آج کل مختلف میٹنگز میں ہمیں وہ نظر آ رہے ہیں، لیکن اور نواز شریف زور دے رہے ہیں مسلسل، لیکن میرے جو ذرائع ہیں ان کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ڈار صاحب کو کوئی اور اسائنمنٹ دی جائے۔ جو بات ہمارے سننے کی ہے وہ تو کہا جا رہا ہے کہ وہ وزیر خارجہ بنیں گے۔ پچھلے دنوں بھی میں نے اس کے اوپر بات کی تھی، لیکن آج اس کو کرنے کا مقصد یہی کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈار صاحب کو کوئی وزارت نہ ملے اور وہ کسی اسپیشل اسائنمنٹ کے طور پر جو ہے وہ کام کریں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ چیزیں چل رہی ہیں، اور پھر آپ کو بتا دوں کہ راجہ صاحب نے اس کے اوپر ریلاگ کر دیا۔ یہ جو اڈیالہ جیل اڑانے کی کوشش کی گئی، 3 دہشت گرد گرفتار ہوئے، وہ سارا آ گیا ہے، ان سے تفتیش وغیرہ بھی جاری ہے، اور ان کے عزائم کیا تھے، کیونکہ وہاں پہ اب چل رہا ہے کہ شاید عمران خان کو ٹارگٹ کرنا تھا یا اور کوئی ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا۔ وہ تو جب تفتیش ہوگی تو چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی۔ ایک اور جو امپورٹنٹ ایشو ہے وہ میاں نواز شریف نے آج میٹنگ کی ہے لاہور میں، اور میاں صاحب ظاہر ہے اب، اور اس میں خواجہ سعد رفیق، ایاز صادق، نوشا رحمان، اس کے علاوہ اور جو لوگ تھے، خود ان کی جو صاحبزادی تھیں مریم نواز، وہ بھی موجود تھے۔ اس میں میاں صاحب نے ایک بات کہی، انہوں نے کہا جی دیکھیں بات سنیں، کوئی جھوٹ نہیں، کوئی 2 نمبری نہیں، کوئی جال سازی نہیں، جو وعدے منشور کے مطابق عوام سے کیے ہیں پورے کرنے ہیں۔ ریلیف دیں، مہنگائی کم کریں، بے روزگاری کم کریں، یہ لیپ ٹاپ، یہ جو بھی آپ نے کہا ہے نوجوانوں کو یہ کریں، مضبوط کریں اپنے آپ کو۔ اگر یہ، اور پہلے انہوں نے کہا جی آپ 100 دن کا ایک ٹارگٹ بنائیں، پھر 6 ماہ کا، پھر سال کا، اور اس کے مطابق چلیں۔ اور انہوں نے کہا کہ مجھے آپ نے رپورٹ بھی دینی ہے، میں یہاں پہ ہوں یا میں لندن میں ہوں، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ خبر جاتے جاتے، حسن نواز اور حسین نواز کو جو اشتہاری قرار دیا گیا تھا وہ کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ وہ فیصلہ، ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ بھی معطل ہو گئے ہیں، اور اب وہ 12 مارچ کو پاکستان آ رہے ہیں، عدالتوں میں پیش ہوں گے۔ احتساب عدالت نے ان کے وہ وارنٹ معطل کر دیے ہیں۔ تو ابھی ظاہر ہے حکومت تو نون لیگ کی ہے، تو پھر ظاہر ہے انصاف تو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو تیزی سے ملتا ہے۔ ادھر علی امین گنڈا پور، ان کو بھی جو ان کے بھی ایک وارنٹ تو اشتہاری قرار دیا گیا تھا، یا وہ بھی ان کا فیصلہ جو ہے وہ واپس لے لیا گیا۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ عام آدمی کے لیے تو انصاف نہیں ہے، خاص لوگوں کے لیے انصاف ہے، فوری انصاف ہے، سستا انصاف۔ ہم تو کہتے ہیں سب کو ملنا چاہیے انصاف، بلا امتیاز، سستا، فوری، تیز انصاف سب کو ملنا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔